अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से यासिर रहमान और तसव्वुर ज़मान बाबर हाज़िर खिदमत हैं। मेरा घर मेरी जन्नत, और अल्लाह तबारक व तआला इस जन्नत को महफूज रखे। नमाज जुमा के साथ साथ इस बार आपको ये मालूम होना चाहिए कि हमने तौबा का भी एहतमाम करना है इज्तिमाई तौर पे, कि अल्लाह तबारक व तआला ख़ास तौर पे हम पे रहम फरमाए। और साथ ही साथ जो काम हमारे हिस्से का है वो हमने ज़रूर करना है, यानी एहतियात बरतनी है। जो काम हम अपना बेहतर अंदाज में एहसन तरीके से कर सकते हैं वो तो करना चाहिए। हुकूमती इक़दामात अपनी जगह, उनका हाथ बटाने में भी हमने पेश रहना है, और वो इस तरह से कि हम अपने आप को महदूद रखें। किसी हद तक माशी सरगर्मियों का आगाज़ हो चुका है और इस पहिए का चलते रहना बेहद ज़रूरी है आपके लिए, हमारे लिए, क्योंकि एक तरफ चैलेंज है कोरोना का, दूसरी तरफ भूख का है, अफलास का है, मईशत का है। तो जाहिर बात है कि इस दूसरे चैलेंज से भी निपटना है और उसमें हमने मिल के काम करना होगा। बिल्कुल, आप तसव्वुर आपने बिल्कुल सही निशानदेही की। इस वक्त जो है वो हुकूमतें कुछ, यानी आप कह सकते हैं कि सिर्फ अगर हुकूमत के ऊपर छोड़ दिया जाए कि सब कुछ हुकूमत ने करना है तो ये बिल्कुल मुश्किल काम है। सुपर पावर कहलाने वाले अमेरिका का जो हाल है वो भी आपने देख लिया। वहाँ पे बढ़ते हुए केसेस, बढ़ती हुई अमवात और बढ़ती हुई मुश्किलात भी आपने देख ली। उसके साथ साथ ये हम बिल्कुल नहीं कह सकते कि हुकूमत ने सब कुछ करना है। हुकूमत आपको एक लेवरेज दे सकती है, एक प्लेटफॉर्म दे सकती है जिसके तहत जो काम है वो किया जा सकता है। यानी जो मुखय्यर हजरात हैं, रमज़ान का महीना भी आने को है, इसकी बाबरकत सादतें जो हैं वो इंशाअल्लाह हम सब मिलकर समेटेंगे। लेकिन उसके साथ साथ वो लोग जो ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं, इसमें जो ज़्यादा वल्नरेबल्स हैं, अभी 12,000 तो प्राइम मिनिस्टर की जो एहसास कैश प्रोग्राम है उस स्कीम के तहत तो लोगों में दिए जा रहे हैं, बांटे जा रहे हैं। लेकिन तो मैं एक चीज़ सोच रहा था कि अगर ये 12,000 रुपये दिए जाते हैं, दूसरी तरफ से महंगाई में इजाफा होता है, प्राइसेस बढ़ती हैं, तो हुकूमत की जो काविश है, जो सिंसियरिटी है, नेक नियति है, यकीनन उस पे काफ़ी इफेक्ट आएगा। जरूर और वो इस तरह इफेक्ट आएगा कि प्राइसेस अगर बढ़ जाती हैं और लोग अफोर्ड नहीं कर पाते तो वो पैसे जल्दी खत्म हो जाते हैं उनके लिए, तो उनकी परचेजिंग पावर ज़्यादा नहीं होगी, फिर ह्यू एंड क्राई शुरू हो जाएगा। क्योंकि इस वबा के हवाले से तो हम ये ज़रूर जानते हैं कि ये वबा आज कल परसों में ख़त्म होने वाली नहीं है। जैसे जैसे हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी इंक्रीज हो रही है, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी आ रही है, बदकिस्मती से मैं कहूँगा कि केसेस ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं, बिल्कुल सही अमवात की शरह वो ज़्यादा हो रही है। तो अब ऐसा प्लान करना है कि वर्स्ट कम वर्स्ट बेसिस के ऊपर हम क्या कर सकते हैं, हुकूमत क्या कर सकती है, बाकी स्टेक होल्डर्स क्या कर सकते हैं। खुशी की बात यह है कि हमारा जो मजहबी तबका है उन्होंने इस हद तक बालिग नजरी का मुजाहरा किया है, मेचोरिटी का जो मुजाहरा किया है कि कहीं कोई इंतशार हमें नजर नहीं आया। बिल्कुल ठीक है, आपने बिल्कुल बजा तौर पे एक अहम नुक्ते की तरफ तवज्जो दिलाई है। बल्कि हम हुकूमत की जानिब से कुछ जरूरतमंदाना फैसलों की खासतौर पे तहसीन और तौसीफ भी करना चाहेंगे। आपने देखा IPPs के हवाले से या आटा या फिर चीनी बहरान के हवाले से जो फैसले किए गए, माजी में गिला ये हुआ करता था कि ताकतवर के लिए कानून जो है वो हरकत में नहीं आता। अब हम देख रहे हैं कि ताकतवर भी गिरफ्त में आ रहे हैं हुकूमत की और खासतौर पर कानून की। तो हम साथ साथ ये भी आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि वो लोग कि जो अपने तय शायद बड़े पैमाने पर करप्शन नहीं कर सकते लेकिन किसी हद तक करते हैं, आपने देखा होगा कि 12,000 रुपये हुकूमत की जानिब से उन नादार बेकस लाचार तबकात के लिए हैं, लेकिन उसमें भी आपने देखा होगा कहीं 500, कहीं 100, कहीं 1,000 रुपए की कटौती हो रही है। गो की इंतजामिया जो है वो इस हवाले से मौसर इकदाम भी उठा रही है। लेकिन हमें इसको मजीद तरह बात भी कर लेते हैं यकीनन, और हमें थोड़ा सा फील्ड से भी आगाही होनी चाहिए कि इस वक्त फील्ड में क्या है, खास तौर पे जो कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनके साथ क्या सिलसिला है और किस तरह से हॉस्पिटल्स के अंदर उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है। इस पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है हॉली फैमिली हॉस्पिटल से पैथोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर रिदा खान साहिबा ने। बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया है PTV न्यूज़ पे। फरमाइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्या जो हॉली फैमिली हॉस्पिटल है इसका कितना पोर्शन जो है वो आपने मुख्तस किया है कोविड-19 के लिए, कितने पेशेंट्स आपके पास आए हैं और उसके साथ साथ क्या इंतजामात किए गए हैं, पहले तो डॉक्टर्स और अमले के हवाले से और दूसरा कोविड-19 पेशेंट्स के हवाले से। जी, कोविड-19 के लिए हमने 2 तरह के वार्ड तैयार किए हैं। एक आइसोलेशन वार्ड तैयार किया है जहाँ पे हम सस्पेक्टेड पेशेंट्स को रिसीव करते हैं, वहाँ पे उनका स्टे होता है, उनके हम टेस्ट लेते हैं
اور ٹیسٹ ان کے کنفرم ہو جائیں تو ہم ان کو ہمارا RIUT سینٹر جو ہے یورولوجی کا ہاسپٹل جو ہے اس میں ہم شفٹ کراتے ہیں. دوسرا ہمارا جو سینٹر ہم نے اپنا وارڈ تیار کیا ہے وہ ہمارا HDU ہے, جس میں ہم ہمارے کرٹیکل پیشنٹ جو کہ آکسیجن ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں یا جن کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے اس میں ہم ان کو رکھتے ہیں, اور ان کا اگر ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے اور ان کو مزید ٹریٹمنٹ ہم ساتھ ساتھ دے رہے ہوتے ہیں جب تک ان کا ٹیسٹ پازیٹیو آئے یا نہ آئے, تب بھی ان کو پورا ٹریٹمنٹ مل رہا ہوتا ہے, اور جب ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے تو پھر تو ظاہری سی بات ہے اس کو کورونا کے ہی بیسس پہ ہم لے کے چلتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو میں نے آپ کو بتایا آئسولیشن وارڈ ہے, اس میں ہم پیشنٹس کو ریٹین کرتے ہیں جو کہ فزیکلی نارمل ہوتے ہیں, ان کو کوئی اتنی کریٹیکل النس نہیں ہوتی, سائن سمٹمس ابھی مائلڈ اسٹیج کے ہوتے ہیں. وہاں پہ ان کو ہم آئسولیٹ کر کے علیحدہ علیحدہ کمرے ہیں وہاں پہ رکھا ہوا ہے. ان کے کھانے پینے کا انتظام ہے مکمل, گورنمنٹ نے تمام تر سہولیات جو ہے وہ مہیا کی گئی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ پیتھولوجسٹ ہیں آپ, تھوڑا سا اس ٹیسٹ کے حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے یہ کہیں تکلیف دہ ٹیسٹ ہے, کیونکہ بعض لوگ اس سے گھبرا بھی رہے ہیں, اگر کہیں علامات ظاہر بھی ہو رہی ہیں کہ ناک کے ذریعے یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے, بعض لوگوں کو کہنا ہے کہ بلڈ کے ذریعے ہوتا ہے, تھوڑا سا اس حوالے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. ہاں جی, میں آپ کو اس بارے میں بتاتی ہوں کہ اس کا جو وائرس ہے اس کی بیسیکلی رہائش جو ہوتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں سائنٹیفکلی ہم کہتے ہیں ریزائڈنگ پلیس جو ہے اس کی بیسیکلی ناک اور گلے کے درمیان جو ہماری سانس کی نالی ہوتی ہے اس میں یہ بیسیکلی رہتا ہے وہاں پہ. بلڈ میں تو بہت بعد میں پہنچتا ہے, اس لیے ہم پہلا جو سیمپل ہے وہ ناک اور گلے کے درمیان کا جو اوروفرنجل اور نیزوفرنجل جو ہے اسٹک سے لیتے ہیں. وہ اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا, جیسے ہم گلیسرین لگا کے اکثر گلے میں لگاتے ہیں اور اس سے ہم مرہم لگانے کی کوشش کرتے ہیں اسٹک کے اوپر لگا کے, اس طرح سے لیتے ہیں ہم. اس کو ایک انتہائی ٹیکنیک ہوتی ہے جو کہ ہمارا الحمدللہ تمام اسٹاف ٹرینڈ ہے, جو اس کے سیمپل ہم کلیکٹ کرتے ہیں وہ لیتے ہیں, اور اس کے ہم 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ بھی دیتے ہیں. ہمارا زیادہ ڈیلے نہیں ہے اس کے لیے, اسی لیے تاکہ ہم جلد از جلد ان سے ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کر سکیں, اور جو پیشنٹ نیگیٹو ہیں ان کو ہم ڈسچارج کر سکیں, تو اس کا زیادہ کوئی ڈیلے بھی نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ اس ٹیسٹ کو یا اس ٹیسٹ کے ریزلٹس کو اوائڈ کرنے کے لیے کچھ لوگ پیراڈول کا استعمال بھی کرتے ہیں, اور وہ صرف بچ ٹکنے کے لیے, اس کی وجوہات کچھ بھی ہو سکتی ہیں, کچھ اسٹگما بھی ہو سکتا ہے, کچھ سوشل وجوہات بھی ہو سکتی ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. از اٹ پاسبل کہ کوئی اگر ٹیسٹ کروانے جائے اور اس سے پہلے اس طرح کی کوئی بھی, میں نے تو ایک دوائی کا نام لے لیا یا اس کا ٹیبلٹ کا نام لے لیا, کوئی بھی ایسی ٹیبلٹ سے ملتی جلتی اس ٹائپ کی استعمال کر لی جائے تو آپ اس ٹیسٹ کے ریزلٹ سے یعنی پازیٹیو ہونے سے بچ سکتے ہیں؟ نہیں, ایسا کوئی نہیں ہے. یہ ایک میتھ ہے کہ آپ کوئی کسی بھی قسم کا میڈیسن یا کہ کوئی کسی قسم کی ہربل چیز لے کے تو آپ ٹیسٹ کو ہائڈ کر سکیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وائرس ہے وہ ریزائڈ کر رہا ہے, اور جب اس کا سیمپل لے لیا ہے تو اس نے ان اینی کیس ہر حال میں ڈیٹیکٹ ہونا ہے. اور یہ کوئی چھوٹا موٹا عام بلڈ کا ٹیسٹ تو ہم کرتے نہیں ہیں, یہ PCR کے ذریعے ہم کرتے ہیں, جس سے ہر حال میں ہم ڈیٹیکٹ کر بھی لیتے ہیں وائرس. جی, کوئی چھپ نہیں سکتا اس حوالے سے, کوئی چھپ نہیں سکتا اس حوالے سے. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کیا آپ کی کیپیسٹی اس حوالے سے کتنے ٹیسٹ کے حوالے سے ہے, کیونکہ تھوڑی سی استعداد کار کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. پولی کلینک کیونکہ ظاہری بات ہے کہ بہت سے پیشنٹس جو ہے وہ اس ہاسپٹل کا رخ کر رہے ہیں. ہولی فیملی جی جی, تو کتنے ٹیسٹ ڈیلی بیسس پہ آپ کرنے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں؟ ہمارے ڈیلی کے ابھی تو ہم انیشیل فیزز میں ہیں ٹیسٹ کے, تو ہم 40-50 پر ڈے ہم ایوریج کر رہے ہیں, اور ہم اپنے الائڈ 4 ہاسپٹلس کو سپورٹ دے رہے ہیں. ہولی فیملی ہاسپٹل ہے, بے نظیر بٹرو ہاسپٹل ہے, پھر ہمارے پاس DHQ ہاسپٹل ہے راولپنڈی, اس کے علاوہ یورولوجی ہاسپٹل جو ہے, ان 4 ہاسپٹلس کو ہم سپورٹ دے رہے ہیں. ان کی چاروں کے ٹیسٹ ہمارے پاس ہی آ رہے ہیں, تو اس کو ہم ڈبل اور ٹرپل پہ بھی لے جا سکتے ہیں. تو یہ ڈپینڈس کہ ہمارا ورک لوڈ کتنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر ردا, پیتھولوجسٹ فرام ہولی فیملی ہاسپٹل, بہت بہت شکریہ. اور یہ کیپیسٹی کا ایشو نہیں ہے الحمدللہ, یہ بڑی اچھی بات کہی ہے انہوں نے. جی, کیپیسٹی کا ایشو نہیں ہے, کا ایشو نہیں ہے, ویری رائٹ, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن جیسے انہوں نے بتایا کہ کیسز آ رہے ہیں اور اس کے لیے انفراسٹرکچر اور فیسیلیٹیشن کے لیے انہوں نے ایک سلسلہ پرووائڈ کیا ہوا ہے, وچ از اے گڈ تھنگ. یہ ہونا چاہیے, وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کو انکریز کرنا ہے, کیونکہ ابھی تک ہمیں تصور یہ نہیں پتا کہ آنے والے وقت کے اندر ہمارے کیسز کتنے ہوں گے. کوئی یہ پروجیکشن نہیں دے سکتا. ہاں, خدشات کا اظہار ضرور ہو سکتا ہے کہ اگر کچھ
केसेस ऐसे जो लाए गए हों जो ज़्यादा हाउस क्वारंटीन में रहे हों लेकिन उनकी ज़्यादा तबीयत ख़राब होगी, और वेंटिलेटर भी एक टाइम तक काम कर सकता है। वेंटिलेटर के बारे में भी कुछ थ्योरी जो कि गर्दिश कर रही हैं वो ये है कि वेंटिलेटर भी काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है। वेंटिलेटर भी इस हवाले से, क्योंकि मैं टाइम मैगजीन की एक रिपोर्ट पढ़ा था, उसके अंदर उन्होंने वेंटिलेटर्स के हवाले से बात की कि ये बॉडी को, ये अगर आपके लंग्स को ज़्यादा प्रेशर देना शुरू कर दे तो इसके लंग्स डैमेज होने का खतरा होता है। हमारे साथ यस साहब डॉक्टर नौशाबा साहिबा मौजूद हैं जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, क्योंकि हम इस वायरस के हवाले से बहुत सी नफ्सियाती उलझनों का शिकार होते चले जा रहे हैं। एक तो ये वायरस, इसका खौफ, और दूसरा ये कि जो मामूलाती जिंदगी हैं वो बड़ी हद तक मुअत्तल हो चुके हैं, या वो आदत कि जिनकी हम आदी नहीं थे उनको अपनाना पड़ रहा है। तो क्या फरमाएंगी, क्या ऐसी तरकीब हो, क्या ऐसी तरतीब हो कि जिससे हम कम से कम नफ्सियाती उलझन का शिकार हों? जी बिस्मिल्लाह, शुक्रिया बहुत ज्यादा आपको मदद करने का। मुझे थोड़ा टाइम स्टैंड बता सकते हैं कि मेरे पास कितना टाइम है, ताकि जी आप बात कर सकती हैं इस पे प्लीज। जी जी। अच्छा, एक्चुअली ये चीज़ तो बहुत, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, बहुत खुश आइंद है कि हमारे जो लोगों को ये समझ आ गई कि स्ट्रेसफुल होना या जो सिचुएशन है हर चीज़ हमारे अपने हाथ के अंदर नहीं है, हमारी लिमिटेशंस है। इसमें देखिए एक चीज़ है, फियर फैक्टर आ रहा है, आपको ये समझ आ रहा है, स्लीप डिसऑर्डर्स आ रहे हैं, ईटिंग पैटर्न्स हमारे चेंज हो रहे हैं, इमोशनल मूड स्विंग्स आ रहे हैं, फ्रस्ट्रेशन हो रही है, चिड़चिड़ापन हो रहा है। तो जो लोग इस वक्त इस सिचुएशन के अंदर हैं वो ये समझें कि बहुत ज़्यादा, मैं पहले तो ये बताऊंगी कि इससे हम बच कैसे सकते हैं ना, कि हम इससे कैसे अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि हम लड़ नहीं सकते सिचुएशन के साथ, हमारी एक कुछ लिमिटेशंस हैं। इसमें ये चीज़ हम कर सकते हैं, न्यूज़ एक्सपोजर बहुत ज़्यादा देखें, हमारे जिम्मेदारी का सब लोग सबूत नहीं देते। हमारे पास फेसबुक के, सोशल मीडिया की शक्ल में इतना ज़्यादा एक्सपोजर है जिसके लिए हमारे बच्चों को बर्दाश्त करना, या वो लोग जो हमारे बुजुर्ग हजरात हैं उसको एब्जॉर्ब करना, हमारे माइंड को या हमारे ब्रेन को वो इन्फॉर्मेशन एट टाइम्स बहुत मुश्किल हो जाता है जब एक अनसर्टेनिटी है। ठीक है, इसमें क्या आ जाता है, जब आपको स्ट्रेस होता है या आप में स्ट्रेस हार्मोन रिलीज हो जाता है तो आप एक फाइट या फ्लाइट सिचुएशन में चले जाते हैं। जब स्ट्रेस हार्मोन आपको जब वो रिस्पॉन्ड करता है तो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर आपको PTSD जैसे पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जिन लोगों ने इससे पहले कोई ट्रॉमा देखा हो अपनी लाइफ में, वो रिलैप्स करने के उनके बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। जो सब्सटेंस अब्यूज, सपोज जिनको स्मोकिंग की आदत है, जो क्वारंटीन के अंदर, वो लोग ज्यादा उसमें दोबारा से इन्वॉल्व हो सकते हैं। ड्रग्स के अंदर हमने देखा बहुत ज्यादा केसेस और बढ़ गए, क्योंकि लोग राह फरार, आप कह सकते हैं, स्केप ढूंढते हैं और वो उसके अंदर इंडल्ज हो जाते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब बिल्कुल आपने बड़ी दुरुस्तगी के साथ इन पॉइंट्स को एड्रेस किया है। नौशाबा साहब ये भी फरमाइएगा कि सारे प्रोसेस के अंदर मोस्टली लोगों का जो वक्त है वो घरों में गुजरता है, और जो इतलात आ रही हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, नॉट स्पेसिफिकली फॉर पाकिस्तान, की डोमेस्टिक वायलेंस बड़ा इंक्रीज हो गया है, और यहाँ तक कि डाइवोर्सेस का रेट भी बड़ा इंक्रीज हो गया है। इस सारे पैराए में देखते हुए आप क्या समझती हैं, प्रॉब्लम तो आइडेंटिफाइड है, इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? लोग किस तरह से डोमेस्टिकली अपने आप को कंटेन कर सकते हैं, अपने इमोशंस को बैलेंस कर सकते हैं, जब उन्हें पता है कि एक वबा ऐसी है जो कि जिंदगी ले सकती है, बाहर है लेकिन घर के अंदर भी हमने रहना है? देखिए, जब पहली बात यह है ना कि लोग इस चीज को उस वक्त तक अंडरस्टैंड करेंगे जब वो ये समझ जाएंगे कि हमें, अगर सपोज आपको बुखार हो रहा है और आप डिस्प्रिन की गोली लेते जा रहे हैं, अनलेस एंड अनटिल आपको ये नहीं पता होता कि ये मच्छर के काटने से हुआ है या ये मलेरिया, और इसके लिए आपको कुनीन की जरूरत है। इसी तरह लोगों को ये समझना चाहिए कि जो स्ट्रेस हार्मोन है, जब वो सिक्रीट होगा तो फ्रस्ट्रेशन, एग्रेशन, मैंने देखा बहुत ज्यादा डोमेस्टिक वायलेंस के हमारे पास केसेस आ रहे हैं, लोगों के ब्रेकअप्स हो रहे हैं। उसके लिए देखें, जब आप ये समझें, जो हमारी खवातीन हैं, हमारी बहनें हैं, या जो मर्द हजरात है, कि ये थोड़ा सा अगर आपके खून के अंदर वो समझ लें कि वो फ्रस्ट्रेशन है, तो जैसे एनवायरनमेंट से मिलेगी तो आप फ्लेयर अप हो जाएंगे, छोटी छोटी बात के ऊपर गुस्सा आ जाएगा, डर बहुत ज्यादा लगेगा। इसके लिए ये है कि जब आपको ऐसा फील हो, मैंने बार बार कहा, आप डीप ब्रीथ करें, आप उस सिचुएशन से हट जाएं और ये चीज समझ लें कि आप ये सिचुएशन, इस वक्त ये इंसान गलत नहीं है, ये इस वक्त टाइम ऐसा है जिसके अंदर पूरी दुनिया इन्वॉल्व है। आपको ये चीज भी काम डाउन करेगी कि सिर्फ आप नहीं है, पूरी दुनिया इन्वॉल्व है। ज़ाहिर फ्रस्ट्रेशन मर्द हजरात के लिए मैं थोड़ा सा उनको इसमें दूंगी थोड़ी सी नरमी हमारे, क्योंकि उनके लिए फाइनेंशियल स्ट्रेस भी ज्यादा है, उनके ऊपर जिम्मेदारी का एहसास इस वक्त हमारे जो मर्द हजरात है, और खासकर जबकि उनको आदत भी नहीं है कि वो घरों के अंदर महसूर होकर रहें, उनके लिए ये सिचुएशन ज्यादा। तो हमारी जो बहनें भी देख रही हैं, अगर आपको लगे कि ऐसा हो रहा है तो आप उस सिचुएशन से 20 मिनट के लिए आप थोड़ा सा साइड पर हो जाए, अपने लिए एक्सरसाइज या वॉक जब आप रखते हैं तो वो जो एनर्जी या जो गुस्सा आ रहा है
आपकी वो एनर्जी जो है जो गुस्से की शक्ल में है वो रिलीज हो जाती है थ्रू योर वर्कआउट, थ्रू योगा, थ्रू मेडिटेशन, जैसे हमने लास्ट टाइम भी आपको नमाज के लिए कहा था। और एक चीज और इसको कम कर सकते, टॉक्सिक लोगों से रुकें, बचें। आप ऐसे लोगों से इंटरेक्ट ज्यादा ना करें जो आपको र्यूमर्स दे रहे हैं, जो क्रॉनिक लायर्स हैं, मैं आपको कहूंगी कि जो आपको गॉसिप ज्यादा कर रहे हैं। बहुत ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड और डिमांडिंग लोग जो होते हैं, आप थोड़ा सा जब इस क्वारंटीन के अंदर अपने आप को पॉजिटिविटी जितनी हो सके, अपने जात पर अगर वक्त मिल गया तो अपने जात अच्छा, पर इससे पहले तस्वुर आपसे सवाल पूछें, मैं ये पूछना चाहूंगा कि जिस तरह से आपने देखा होगा कि टेली मेडिसिन सेंटर्स उनका क़याम अमल में आया है, कुछ डॉक्टर्स हैं वॉलंटियर होके उन्होंने ये काम किया है मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर, वाई नॉट कि माहिरीन नफ्सियात जो हैं वो मिलकर इस तरह का कोई सेंटर ओपन करें और उसके अंदर लोगों को तजवीज़ भी दें, उन्हें सजेशंस भी दें, ताकि ये जो डोमेस्टिक वायलेंस की मैंने बात की है, ब्रेकअप्स की बात आपने की है, डाइवोर्स रेट के इंक्रीज होने की बात की है, इसमें कुछ आप माविना मददगार हो सकें इसको रोकने में? देखिए, आप पहली बात तो मैं तो शुरू दिन से 4 साल हो गए मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के ऊपर बात कर रही हूँ। आपको जहाँ तक थोड़ा इल्म होगा कि ज़्यादा हमारा हुकूमत के साथ डायरेक्ट या इनडायरेक्ट ताल्लुक है, तो मैं तो उस हिसाब से बारहा बोल रही थी कि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस को अभी तक हमारे मुल्क में प्राइमरी वैल्यू नहीं दी गई थी। आप समझ रहे हैं? अभी ये जो आप कह रहे हैं ना टेली जो मेडिकल सेंटर्स का कयाम है, इसके अंदर एक चीज है कि बिल्कुल गवर्नर साहब के साथ मीटिंग के बाद हमारे कुछ जो साइकोलॉजिस्ट हैं पंजाब लेवल के ऊपर, इन्होंने एक तंजीम बनाई है जिसके अंदर वो पूरे तरीके से एक्टिव हैं और साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले भी कर रहे हैं। उसके अंदर ऑनलाइन सेशंस के लिए अवेलेबल है, वॉलंटियरली वो अवेलेबल है, हम लोग भी अवेलेबल हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन इसमें मजीद मेरे ख्याल में जैसे मीडिया आप लोग बात कर रहे हैं, बिल्कुल हमारी अवेलेबिलिटी तमाम इदारों में होनी बहुत जरूरी है, चाहे वो स्कूल्स हैं, चाहे वो हॉस्पिटल्स हैं, चाहे वो गवर्नमेंट के दूसरे इदारे हैं, क्योंकि मेंटल हेल्थ या पर्सनालिटी असेसमेंट के बगैर आप लोगों से काम भी ठीक तरीके से नहीं ले सकते। और खासकर वो लोग, मैं आपसे कहूंगी कि जो लोग इस वक्त जी डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं तो देख भी नहीं। जी जी देख। अच्छा डॉक्टर साहब, अब मेरे को एंकर ने आपसे पूछा, ये घरेलू जो मामलात हैं जो थोड़े से बिगड़ते चले जा रहे हैं, एक सिफत जिसकी हमारे मुआशरे में बल्कि पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो कमी देखने को मिल रही है कि बर्दाश्त नहीं है, अदम बर्दाश्त की जो कैफियत है वो मजीद बढ़ती चली जा रही है। क्या ऐसा तरीका अपनाया जाए कि अगर शौहर ने कोई बात कर दी या बीवी ने आपके खिलाफ तवक्को कोई काम कर दिया तो आप उसको बर्दाश्त करें? आपने भी फरमाया कि 20 मिनट के लिए आप थोड़ी अलहदगी अख्तियार कर लें, लेकिन बाज लोगों को वो बात चुभती रहती है, वो सुई कहीं अटक जाती है। यानी आप इरिटेट ही अगर अपने शौहर और बीवी से हो रहे हैं तो इसका क्या हल होगा, क्योंकि आपने रहना तो घर पे ही है। तो क्या ऐसा किया जाए कि जिससे हम इस तरह की उलझनों से खुद ब खुद यानी अपने आप को बेहतर अंदाज में टीच करते हुए अपने आप को बेहतर अंदाज में इससे निकाल सकें? हम अपने आप को बेहतर अंदाज में उस वक्त निकाल सकते हैं। देखिए, एक चीज तो मैं आपको बताऊंगी कि कोई भी जो ऐसी जो भी प्रॉब्लम है, खासकर जो ये सानिया है, मैं इसको सानिया बोलती हूँ, इसका ये हमारे पास बिल्कुल एक यूनिक सानिया है। इससे पहले दुनिया ने शायद 1 सदी पहले ये फेस किया था। इसमें हमें अभी नई चीजें सीखनी है, ठीक है? हमने अपने लोगों को साइको एजुकेट करना है। साइको एजुकेशन तब होगी जब हम पहले तो खुद को समझेंगे ना। मुझे ये समझने की जरूरत है कि मेरे हस्बैंड को किस बात पे गुस्सा आ रहा है, पहले मुझे ये समझना है कि मुझे इस बात पर क्यों गुस्सा आ रहा है। उसके लिए देखें, इमोशनल माइंड होता है, एक रैशनल माइंड होता है और एक वाइज माइंड होता है। इमोशनल माइंड क्या कहता है? वो कहता है जी मैं मर जाऊंगा इस पैंडेमिक से, मैं तो नहीं जिंदा रहूंगा, डर आ जाएगा। लेकिन रैशनल माइंड कहता है कि नहीं, आप अगर इसके अंदर इस सिचुएशन के अंदर सिर्फ आप इन्वॉल्व नहीं और एहतियात करें तो आप बच सकते हैं। और फिर वाइज माइंड आपको तरीके बताता है कि ऐसे चलें। पहले तो आप अपने ऊपर काम करें, बजाय इसके कि हम हस्बैंड को ब्लेम करें, हम बच्चों को ब्लेम करें। हम पहले तो खुद को, चाहे वो मर्द हजरात हैं चाहे वो खवातीन है, पहले तो खुद को समझें कि आप अपना जो ब्रेन के तीनों हिस्से, जो माइंड है आपके, इमोशनल, आपका रैशनल माइंड और वाइज माइंड, इन तीनों को आप इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या आप सिर्फ इमोशनली सोच रहे हैं कि नहीं मैं नहीं रहूंगा? और नेगेटिविटी, ऑप्टिमिस्टिक होना इस वक्त, उम्मीद हमें रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और अगर बर्दाश्त का अमल, पहले भी पेशेंस, हमने कहा कि सब्र जो है वो ही कुंजी है, उम्मीद ही कुंजी है। हर अंधेरी रात के बाद अल्लाह ने भी कहा है कि सुबह का जो सूरज तुलू होता है वो एक नई उम्मीद देता है। ना उम्मीद वैसे भी गुनाह है, बीइंग मुसलमान हमारा एक ईमान भी है। डॉक्टर साहब, यहाँ पे मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूंगा, क्योंकि एक टॉपिक है जो कि मैं और सब्र आपसे जिससे आगाही हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। बच्चों पे इसका बड़ा असर होता है। घरों में अगर कोई डोमेस्टिक वायलेंस का या इस तरह आपस में लड़ाई झगड़े का मामला होता है, बच्चों पे बड़ा असर होता है।
بچوں کو اس امپیکٹ سے کیسے بچایا جا سکتا ہے, اس کے مثبرات سے کیسے بچایا جا سکتا ہے, تھوڑا سا اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا. اور ایک اور جو ایکٹیویٹی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ بچے مناٹنی کا شکار ہو چکے ہیں, اگرچہ انہیں اسکولز جو ہے وہ ہوم ورک بھی ملا ہے اور انہیں آن لائن کلاسز بھی دی جا رہی ہیں, پھر بھی ان کی جو روٹین ہے مناٹنی کا شکار ہے. گیجٹ کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں لیکن ان کے بھی رویوں میں چڑچڑا پن آ چکا ہے. دیکھیں اس کے اوپر تو یہ تو آج تو یہ والی پرابلم ہے نا, تو ہم شکر ہے کہ ایڈریس کر رہے ہیں. مجھے اس چیز کی خوشی ہے کہ ایٹ لیسٹ ہم اب پوائنٹ آؤٹ کریں. یہ بچوں کے مسائل زیادہ تر جو ہمارے پاس آتے ہیں یہ ابھی کی نہیں, یہ بہت عرصے سے آ رہے ہیں. کسی بھی ڈومیسٹک وائلنس بچوں کے اوپر کیا افیکٹ کرتا ہے, 13 سال تک بچے کا برین ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے, ریزننگ کر رہا ہوتا ہے, بچہ ماڈلنگ پیرنٹس کر رہے ہیں, انوائرمنٹ کر رہی ہے, اور پھر جو ہم نے یہ فضول قسم کے گیجٹس اپنے بچوں کے ہاتھوں میں دے دیے ہیں, سو کال زیادہ پیسے لگا کر ہم اپنے بچوں کو, ہم فری ہو جاتی ہیں مائیں, ان کو گیمز پہ لگا دیا. اور یہ اس کے اوپر میں بہت بارہا بول سکتی ہوں اور کسی اور دن ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. لیکن اگر اس وقت اس سچویشن میں دیکھیں بچے جو ہوتے ہیں نا وہ بڑا ایک یہ جو ٹراما ہے یہ کلیکٹیو ٹراما ہے, یہ کوئی پرسنل ٹراما نہیں ہے, کلیکٹیولی دنیا اس میں انوالو ہے. بچوں کو بٹھا کر اس وقت پیرنٹس کا کام ہے. بچوں میں دو چیزیں بہت زیادہ میں نے دیکھی. ایک, بچوں کے اندر میں نے فیئر فیکٹر بہت زیادہ دیکھا ہے. اس فیئر فیکٹر کو کم کرنے کے لیے یہ ہے کہ جو پیرنٹس ہیں بچے سیکیور فیل کرتے ہیں, سینس آف سیکیورٹی. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ اس موضوع پہ, سنیں ان کو, ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. بیٹھ کر پیرنٹس سنیں ضرور آرام سے. کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں آپ سے انشاءاللہ اس حوالے سے گفتگو ہوتی رہے گی. اس وقت تازہ ترین میں آپ سے پریس کانفرنس شیئر کرتے ہیں اجمل وزیر کی, جو کہ مشیر اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا. آئے ہیں جس کو ہم نے جہاں پہ لنڈی کوتل کے جو ڈگری کالج ہے وہاں کا ہائی اسکول میل فیمیل ہے وہاں پہ کوارنٹائن کیا گیا ہے, اور 35 لوگوں کو ہم نے جمروت شاکس میں کوارنٹائن کیا گیا ہے. یہ جو 520 لوگ آج آئے ہیں افغانستان سے, جو پاکستانی ہمارے بھائی ہیں, ان کو کوارنٹائن کیا گیا ہے اور اس میں ہم ان کے باقاعدہ ٹیسٹنگ ہوں گے. پھر اس کے بعد جو اس میں کلیئر ہوں گے, جن کے نیگیٹو آئیں گے ان کو اپنے گھروں کی طرف بھیجا جائے گا, اور جن میں پازیٹو آئے گا ان کا مکمل جو ہے وہ بندوبست ہم نے کیا ہے. 7 کوارنٹائن سینٹر خیبر ڈسٹرکٹ میں قائم ہیں, اور یہ جو 300 کا جو ولیج ہم نے بنایا ہے, جو کوارنٹائن سینٹر ہے جو جمروت فورٹ میں ہے, وہ ابھی تک خالی ہے. وہ بھی ہمارے پاس پیسے, اس کے علاوہ ہمارے پاس 7 جگہوں میں ٹوٹل ہے. تو اس وقت تک جو افغانستان سے ہمارے بھائی 520 آ چکے ہیں اور ان کو کوارنٹائن کر دیا گیا, اور ان کا مکمل طور پر جتنے وہ ہیں ان کا ہم خیال رکھا جا رہا ہے. ہمارے پیرامیڈک سٹاف, ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے جتنے بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ مکمل فوکس کیا ہوا ہے. کھانے پینے کے اشیاء اور جو بھی ضروری اقدامات ہیں وہ ہم اس کے لیے کر چکے ہیں. دوسرا, میں آج یہ بات کروں گا, وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے تمام آج ویڈیو لنک کے ذریعے تمام ڈویژنل جو ہمارے کمشنر ہیں, ہمارے جو عوامی نمائندے جس میں MN ہیں, MPAs اور 7 جو ہمارے ڈپٹی کمشنرز ہیں اور دوسرے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے لوگوں کے ساتھ ویڈیو لنک پہ پورے صوبے کے تمام ڈسٹرکٹ ڈویژنل لیول پہ بات کی ہے. اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے اس وقت تک جو ان کی جو ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور ہمارے جتنے لوگ ہیں ان کی جو کارکردگی ہے یا ان کی جو اس وقت کام ہے اس کو اپریشیٹ کیا گیا ہے. اور مزید اس مشکل وقت میں عوام کے ساتھ کلوز کوآرڈینیشن کے ذریعے ایک تو جو ہمارے اس وقت جو ضروری اقدامات ہیں وہ اٹھانے کا, اور دوسرا عوام میں اویئرنیس کے حوالے سے, اور پھر اسپیشلی جو ہے وہ اس وقت ذخیرہ اندوزی اور جو منافع خوری ہے اس حوالے سے, اور پھر جیسے ماہ رمضان آگے آ رہا ہے اس حوالے سے آج وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے انسٹرکشن بھی دیے, اور جو اس وقت ہمارے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ڈویژنل سطح پہ, ہمارے کمشنرز, MPAs, MNAs, ان کی کوآرڈینیشن کمیٹیاں ہیں تاکہ وہ عوام کے ساتھ کلوزلی کوآرڈینیشن کرے. اور اس وقت جو مشکل وقت ہے ہم اس میں
عوام کے جتنے زیادہ وہ ہیں اس کے لیے کنٹرول سینٹر بھی ڈویژنل لیول پہ بھی قائم کیے گئے ہیں، ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی کام کیے گئے، اور تمام ڈپارٹمنٹ میں صوبائی لیول پہ بھی ہے، وزیر اعلیٰ کی سیکریٹریٹ میں بھی ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بھی ہے، ریلیف ڈپارٹمنٹ ہے، اور پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھی ہے، اور سب کو سینٹرلائز کیا گیا ہے۔ تو اس وقت مکمل فوکس ہے اس حوالے سے۔ دوسرا میں جو بڑا آج امپورٹنٹ ہم نے آرڈیننس پیش کیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ کرونا وائرس کے جو خطرہ ہے اس کے حوالے سے ضروری اشیاء خورد و نوش کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف حکومت خیبر پختونخوا نے آرڈیننس آج جاری کر دیا، نافذ کر دیا ہے۔ اس آرڈیننس کی جو وہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ حکومت خیبر پختونخوا نے 32 جو روزمرہ اشیاء ہے، جن میں آٹا، چائے، چینی، دودھ، خوردنی، گھی، چاول، سرجیکل گلاؤز، گوشت، انڈے، مسالے وغیرہ کو ذخیرہ اندوز کرنے کے جرم اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف یہ جو آرڈیننس ہے یہ جاری کیا گیا ہے۔ ان اشیاء کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کو بغیر وارنٹ کے گرفتار کیا جائے گا، اور ساتھ ہی 3 سال کی قید اور ضبط شدہ مال کے 50% کے برابر جرمانے کی سزا دی جائے گی، اور ضبط شدہ اشیاء کو نیلام کیا جا سکے گا۔ ضبط شدہ اشیاء کا 50% مالیت کے برابر جرمانہ کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر کو اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ متعلقہ ڈپٹی کمشنر مصدقہ اطلاع پر کہیں بھی ایسی جگہ پر جہاں پر ذخیرہ شدہ مال موجود ہوگا بغیر اجازت داخل ہو کر ذخیرہ شدہ مال کو تلاش کر کے ضبط کر سکے گا۔ ذخیرہ اندوزی کی اطلاع دینے والوں کو ذخیرہ شدہ مال کا 10% بطور انعام دیا جائے گا۔ یہ جو آرڈیننس جاری کیا گیا ہے اس کا مین، آج گورنر صاحب نے اس پہ دستخط کر دیے، اس کا مین مقصد جو وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے جو بات کی تھی اور پرائم منسٹر عمران خان کے ویژن کے مطابق کہ اس مشکل کی گھڑی میں ہم کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اس وقت پہ اس طریقے کی حرکتیں کریں، اور جو آگے آپ کو پتہ ہے ماہ رمضان آ رہا ہے، اس حوالے سے اس آرڈیننس پہ اب ان ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کے لیے کوئی رعایت ہم نے نہیں برتی۔ جو آج یہ فیصلہ ہوا ہے اس پہ منوان عمل ہوگا۔ دوسرا میں اس حوالے سے یہ بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ مشکل گھڑی ہے، مشکل وقت ہے، اس وقت ہم نے ڈیفینیٹلی عوام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اپنے گھروں تک محدود رہے، بغیر کسی بہت ضروری ایمرجنسی کے صورت کے بغیر اگر باہر نکلے بھی تو اس میں جو ایس او پیز ہے، جو احتیاطی، جو سماجی دوری ہے اس کو مد نظر رکھیں۔ جو حکومت نے نرمی دی ہے، پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جن چیزوں میں نرمی دی ہے، اور ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے، ہماری کیبنٹ نے جو نرمی دی ہے، اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ کلی چھٹی ہے یا لوگ جو ہے نا بازاروں میں ہیں۔ اس کی وجہ سے یہ کرونا وائرس جو ہے یہ اگر کسی ایک شخص کو یہ لگتا ہے تو یہ سمجھنے والی بات ہے، وہ جب گھر جائے گا تو اس کے پورے خاندان کو یہ کرونا وائرس لگ جائے گا۔ اب جب ادھر لگے گا تو پورے محلے میں لگ جائے گا، اور محلے میں لگے گا پورے علاقے میں لگ جائے گا۔ اس وقت خدا را اپنے جتنے بھی یہ خطرہ جو ہے یہ کم نہیں ہوا ہے، یہ بڑھ رہا ہے۔ اگر ہم نے احتیاطی تدابیر پہ عمل نہیں کیا اور حکومت کے ان جو اقدامات جو ابھی تک ہم نے اٹھائے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا تو اس کا یہ جو پشاور میں اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پاس جو صوبے سے رپورٹ آ رہی ہے اس میں پشاور میں کیسز زیادہ آ رہے ہیں۔ ہمارے جو خیبر پختونخوا میں جو ڈیتھ کے حوالے سے فگر آ رہے 74، اس میں 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے۔ ایک یہ ہے کہ ہمارے لوگ اپنے آپ کو
میں خدارہ یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ چھپائے نہیں اپنے آپ کو. اگر کسی میں اس طرح کی علامات آتے ہیں تو اسی ٹائم جو ہم نے نمبر دیے ہوئے، جو ہمارے ریلیف ڈپارٹمنٹ کے نمبر ہے، جو ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ہیں، جو ہمارے سی ایم سیکریٹریٹ میں ٹول فری نمبرز ہیں، جو ہمارے نزدیک ترین ریسکیو کے ہیں، پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، سارے وار فوٹنگ پہ ہیں، ان کو بتائیں. اس سٹیج پہ بیماروں کو لایا جا رہا ہے کہ جب بالکل وہ آخری اس میں ہوتے ہیں، سٹیج میں ہوتے ہیں. یہ ڈیتھ ریشو کا ایک جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ایک بڑا وجہ یہ بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے ساری چیزیں اپنے عوام کو دکھانی ہے. کوئی چیز ہم نے نہ چھپائی ہے اور نہ ہم چھپائیں گے، کیونکہ اس وقت یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے، بلکہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے اور پھر ہمارے ملک کا مسئلہ ہے. تو اس لیے میری یہ گزارش ہوگی ہماری حکومت کی، وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی طرف سے ہم یہی کہیں گے کہ ہمارے جتنے وسائل ہیں وہ اپنے عوام پہ ہم نے قربان کیے ہوئے، اور انشاءاللہ ہم نے پریکٹیکلی، ہم خود گراؤنڈ پہ ہیں. ہمیں اپنے جانوں سے زیادہ عزیز اپنے عوام کی جانیں ہیں، اور یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یا جو کچھ آپ لوگوں کے سامنے بار بار اپیل کر رہے ہیں، اس وقت کورونا کی جو وبا ہے وہ ایسا وبا ہے کہ اس میں وہ ملک جو اس حوالے سے امریکہ ہو، فرانس ہو، جرمنی ہو، اٹلی ہو، اسپین ہو، دنیا کا کوئی ملک آپ لے لے، اگر وہ ملک اس وائرس کو قابو صرف ایک احتیاطی ہے، وہ یہ ہے کہ سماجی دوری اور غیر ضروری بہت ایمرجنسی نہ ہو، گھروں سے باہر نہ نکلے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس وقت جس طریقے سے یہ جو بیماری یا یہ جو وبا پھوٹ رہا ہے، انشاءاللہ تعالی میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں اپنی حکومت کی طرف سے، پرائم منسٹر عمران خان کے ویژن کے مطابق، وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنے عوام کے لیے ہر جو بھی ہم نے قدم اٹھائے اور بھی ان کو محفوظ رکھنے کے لیے ہر قدم اٹھائیں گے. بالکل یہ نہ سمجھے، بالکل یہ نہ سوچے کہ ہم یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ صرف اپنے عوام کی تحفظ کے لیے کر رہی، اور یہ گلوبلی اگین یہ ایک حقیقت ہے کورونا وائرس، اور اس کا واحد حل پوری دنیا میں ایک ہی ہے، احتیاط. اور انشاءاللہ تعالی ہم نے جو ہے اس حوالے سے یہ جنگ ہم نے لڑنی ہے. جو بھی پاکستانی اس وقت ہمارے افغانستان سے میں نے آپ کو بتایا کہ آج 520 لوگ آئے ہیں، ان کے لیے کوارنٹائن سینٹر خیبر ڈسٹرکٹ میں ہم نے انتظام کیا، ان کو کوارنٹائن کیا جائے گا، جیسے جیسے ان کے ٹیسٹ آئیں گے ان کو بھیجا جائے گا. گلف اسٹیٹ سے جو ہمارے بھائی آ رہے ہیں بچہ خان ایئرپورٹ کے ذریعے جو پہلے آئے ہیں ان کی باقاعدہ ٹیسٹ کیے گئے ہیں، جن کے ٹیسٹ نیگیٹو ہیں ان کو اپنے گھروں میں بھیج دیا گیا، میجورٹی کو ہم نے بھیج دیا. کوئی ایک آدھ میں ابھی میں کروں گا دورانپور میں جو تھے، بقایا جتنے بھی آئیں گے، اپنا آپ کا ملک ہے، اپنا آپ کا صوبہ ہے، بالکل ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. ان کے لیے جتنے انتظامات ہیں ہم نے وہ آلریڈی سٹیپس اٹھائے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی حکومت کی طرف سے کسی چیز کی ایک بات میں یہ ضرور کروں گا. آج ایک خبر چلی کہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے کہا کہ خیبر پختونخوا سے 3 لوگ آئے تھے. مجھے ابھی ایک ٹی وی چینل نے فون کیا تھا، میں تھوڑی سی اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ 3 لوگ آئے تھے، ان کا وہاں پہ ٹیسٹ کیا تھا، وہ نیگیٹو تھا، جب ہم نے ٹیسٹ کیا تو وہ پازیٹیو ہے. میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے بار بار یہ بات کی ہے، ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا وہی اگین ویژن ہے کہ اس وقت ہم نے سیاست نہیں کرنی. میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن کلیریفیکیشن ضرور کروں گا. ہماری ٹیسٹنگ کیپیسٹی جو انشاءاللہ اس وقت 1000 تک ہے، ہم نے یہ جتنی بھی کیپیسٹی بڑھائی ہے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کے انسٹرکشن کے مطابق، ہم نے یہ 20 تھے ہمارے صوبے میں کیپیسٹی، ہم نے یہ بڑھایا ہے. اپنی جو سرکاری کیپیسٹی ہے وہ آج اللہ کے فضل و کرم سے جو ہم نے ڈویژنل لیول پہ مختلف ایریا سے ٹیسٹنگ کیپیسٹی شروع ہوگی، آج 1000 تک تقریباً پہنچ چکی ہے. اور یہ آئندہ دنوں میں ابھی تک یہ ساری ہماری سرکاری، اور ہم کوئی ایسا ٹیسٹ نہیں کرانا چاہتے ہیں کہ جس کے لیے مکمل طور پر وہ جو ضروری NIH کے جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق ہم جا رہے ہیں.
کوئی ہم نے ہم اب پرائیویٹ ہاسپٹلز لیبارٹری کے ساتھ ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے کوئی وہ کر لیا ہے، کوئی اگریمنٹ یا کوئی وہ سلسلہ کر لیا. ہم نے جتنے بھی ٹیسٹ کرائے ہیں اپنے سرکاری، اپنے لوگوں کے، اپنے عوام کی وہ جیب سے نہیں کروائے، ہم نے سرکاری طور پر کروائے. ہم نے ہمارے بے شک ٹیسٹ کی کیپیسٹی کم تھی اور انشاءاللہ ہم اس کو بڑھا رہے ہیں 2000 اور پھر انشاءاللہ 5000 تک ہم بڑھائیں گے. لیکن ایک چیز ہے کہ ہم نے کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا، اور یہ بات میں بالکل مراد علی شاہ صاحب کو کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ یہاں سے کوئی بندے کا اگر نیگیٹو ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہاں پہ جا کر اگر کراچی میں وہ آئے ہوں ان کو وائرس وہاں پہ لگ گیا ہو، تب جا کر آپ نے ٹیسٹ کیا ہو تو پازیٹیو ہو. تو یہ تو ایک گلوبلی حقیقت ہے کہ اس کرونا وائرس کا یہ آپ نہیں کہہ سکتے. یہ ایسے لوگ کافی آئے کہ پہلے ان کا نیگیٹو ہوتا ہے، یہ تو سیکنڈ کے حساب سے ہوتا ہے کس وقت کرونا وائرس سے لگ سکتا ہے. ظاہر ہے جب وہ کراچی جاتے جاتے ان کو کہاں پہ لگا ہے. تو ہماری ٹیسٹ یا کوالٹی اور اس کے اوپر ہماری کلیئر کٹ پالیسی ہے، ہم نے کوئی کمپرومائز اس پہ نہیں کرنا ہے. ہم کوالٹی پہ اور ان چیزوں پہ، اس لیے ہم جو چیز ہوتا ہے سامنے لے کر آتے، ہم دعوے نہیں کرتے، ہم پریکٹیکلی کام کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی قیادت میں خود سب گراؤنڈ پہ ہیں. ہمیں اپنی عوام کی اس وقت تحفظ اولین ترجیح ہے. انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کے مطابق خیبر پختونخوا میں جو ابھی تک ہم نے کام کیا ہے اور آگے فرنٹ فٹ پہ حکومت خود ہوگی. وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب اور ان کی ٹیم اور ہمارے تمام ان ڈاکٹر، پیرامیڈک سٹاف، ہمارے جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ہمارے ریسکیو ڈپارٹمنٹ ہے، ہماری پولیس ہے، ہمارے ریلیف ڈپارٹمنٹ ہے، ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، سب نے مل کر، اور پھر جو ہماری پاک فوج کے ساتھ کوارڈینیشن ہے خیبر پختونخوا اور مز ڈسٹرکٹ میں، اس میں ہم نے مل کر اس کرونا وائرس کو شکست دینا ہے انشاءاللہ. شکریہ. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، اور ایک اہم نقطہ انہوں نے اپنے ناظرین تک بھی اور عوام تک پہنچایا ہے کہ اگر کسی میں کورونا وائرس کے حوالے سے ذرا سی بھی علامات ظاہر ہوں تو فوری طور پہ طبی عملے سے رجوع کیا جائے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ بات بگڑتی ہے تو مزید بگڑتی چلی جائے گی. حکومت کے لیے بھی اس کو سنبھالنا اور اس کو دیکھنا یا لک آفٹر کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. تازہ ترین میں فی الوقت اتنا ہی، اس پہ مزید گفتگو کریں گے. ہماری ٹرانسمیشن جاری ہے لیکن بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. ڈیلی اسکول کی نشریات دیکھیے روزانہ صبح 8 بجے سے شام 6 بجے تک. نشریات نظر نہ آنے کی صورت میں اپنے کیبل آپریٹر سے رابطہ کریں. ویلکم بیک ٹو دا ٹرانسمیشن میرا گھر میری جنت. ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ کیا کیا پریونٹیو میئرز ہیں جنہیں اڈاپٹ کرنے کے لیے کہا گیا تھا اور کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا. جیسے تصور سوچے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ مشیر اطلاعات نے جو بات کی ہے کہ خیبر پختونخوا کے کہ کیسز ایسے لائے گئے جو بالکل اپنی لاسٹ سٹیج کے اوپر تھے، اور اس کے بعد پھر الٹیمیٹلی جیسے میں نے کچھ دیر پہلے عرض کیا تھا کہ وینٹیلیٹرز بھی ایک خاص وقت تک کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ زیادہ پریشر دیں گے ایز پر ٹائم میگزین جو ڈاکٹر نے دعویٰ کیا ہے تو آپ کے لنگز جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوں گے اور زیادہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو سکتا ہے، نقصان ہو سکتا ہے. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ اس چیز کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ایسی سٹیج ہے. میرے خیال ہے ڈاکٹرز کو بھی اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، عوامی مہم اور آگاہی مہم کی چلانے کی ضرورت ہے کہ کس وقت پہ آپ کو اگر ایسا معاملہ فیل ہو جس میں سانس لینا مشکل ہو جائے تو آپ اس سے پہلے ڈاکٹر سے رجوع کریں یا 1166 سے رجوع کریں تاکہ وقت سے جو ہے وہ لوگوں کو اٹھا کے تو لے کر جایا جا سکے اور بچاؤ ممکن ہو سکے. یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ اگر آپ کو معمولی نوعیت کی علامات ہیں تو آپ ٹیسٹ کی طرف جو ہے وہ دھیان نہ دیں، بلکہ کوشش کریں کہ گھر پہ ہی رہیں اور جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو اپنایا جائے. کیونکہ آغاز میں شاید ہمارے پاس وہ صلاحیت بھی نہیں تھی، وہ اتنی کیپیسٹی بھی نہیں تھی کہ بڑے پیمانے پہ تو اب شاید ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں نے اس کو غیر سنجیدہ لینا شروع کر دیا ہو کہ ٹھیک ہے یہ روٹین کا نزلہ ہے، زکام ہے، کھانسی ہے، ٹھیک ہو جائے گی کیونکہ باہر کا موسم بھی ہے گزر رہا ہے، بلکہ کسی حد تک ہم نے دیکھا.
पोलन की वजह से भी थोड़ी सी एलर्जी हो जाती है बाज़ लोगों को। लेकिन बेहतर ये है कि अगर तिब्बी अमले से रुजू कर लिया जाए तो हम टेली मेडिसिन की तरफ भी आ चुके हैं, टेलीफोन पे भी आप पूछ सकते हैं कि जी ये अलामात हैं, क्या मैं आ सकता हूँ, अगर आ जाऊँ। और अगर एक इब्तदाई तौर पर आप चेकअप करा लें तो बहुत बेहतर है कि अगर खुदा न खास्ता वायरस आप में हमलावर हुआ है उसका बेहतर अंदाज में टेस्ट हो जाए और किस सूरत हाल में इस वक्त है, ताकि उसको देखते हुए आपको क्वारंटीन कर दिया जाए, करंटीना में रखा जाए। 14 दिन है, आप बेहतर अंदाज में अगर एहतियात बरतते हैं, आप अपने इम्यून सिस्टम को बेहतर करते हैं तो आप ठीक हो जाते हैं, क्योंकि 96 और 97% लोग एहतियात हो जाते हैं। एग्जैक्टली, जो आप 96-97% की बात कर रहे हैं, इसका हमें लोगों को बताने की जरूरत है। एक तो ये है कि आपने बिल्कुल भी केयरलेस नहीं होना, दूसरा ये है कि जो लोग इससे सेहतयाब हो रहे हैं उनकी जो एक्सपीरियंसेस हैं उसको भी आम करने की जरूरत है, ताकि लोगों में पॉजिटिविटी आए और लोग ये बात समझें कि खुदा न खास्ता अगर आप इसमें मुब्तला हो जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपका अंजाम जो है वो खुदा न खास्ता बेखैर नहीं होगा और जो है वो डेथ पे जाके मामला रुकेगा। तो ये बड़ा जरूरी है कि दुनिया में जितनी अमवात हुई है उससे डबल नहीं ट्रिपल तादाद में लोग जो है वो रिकवर हुए। सही बात है। पाकिस्तान में तो खासतौर पर ये बड़ा अहम नुकता जो है इसकी जानिब तवज्जो दिलाई है असर साहब ने कि जो लोग सेहतयाब हो रहे हैं, जैसे कि हम देख रहे हैं कि हर 4 में से एक शख्स सेहतयाब हो रहा है, तंदुरुस्त होकर उस करंटीना से बाहर आ रहा है। तो मेरे ख्याल में हम मीडिया को, पाकिस्तान टेलीविजन को, रेडियो पाकिस्तान को, प्राइवेट सेक्टर को भी, सोशल मीडिया पे भी अगर हो सके वो लोग जो सेहतयाब हो रहे हैं तो अपने छोटे छोटे क्लिप्स जो हैं वो नाजरीन के लिए और आवाम के लिए ज़रूर सोशल मीडिया पे बल्कि उसको वायरल किया जाना चाहिए कि जनाब हमें ये वायरस हुआ था, उसने अटैक किया और हम ठीक हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और वो क्या ऐसा अमल था कि जिसको आपने अपनाया है, यकीनन तिब्बी अमले की आपको मुआवनत हासिल होगी, सरपरस्ती हासिल होगी, लेकिन कुछ तो आपने खुद भी किया होगा। तो वो एहतियात जो 14 दिन के अंदर आपने बरती है उसके बाद आप सेहतयाब हुए हैं, वही बाकी लोगों को भी बताइए। इंशाल्लाह ये जो खौफ है कम से कम ये तो कम होगा, खौफ भी कम होगा। और तसव्वुर ये बड़ा ज़रूरी है कि जैसे ही स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ हुकूमत गई है और हुकूमत ये इदराक हुकूमत को है कि लोगों के लिए मुश्किलात हैं, डेली वेजेस के लिए मुश्किलात हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को भी खोला गया है और बाकी जो इंडस्ट्रीज उनको जुज़वी तौर पर खोला गया है। मुझे ये देखने में आया है कि जैसे अगर आप किसी जो है वो शॉप पे जाएं और कुछ परचेज करने की कोशिश करें कि वहाँ भी अभी काफ़ी हद तक कमी है लोगों में इस बात की इदराक की कि हमने सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, फासला रखना है, ये बहुत। फिर दूसरा, रोड्स के ऊपर मैं देख रहा हूँ तो ट्रैफिक भी काफ़ी हो चुकी है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में मुझे जाने और देखने का इत्तेफाक हुआ है। बाकी शहरों का जो सूरत हाल है वो मुझे इतना ज़्यादा नहीं पता, लेकिन रावलपिंडी, इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूँ तो ट्रैफिक भी ज़्यादा है। लोगों में जैसे बाइक खड़े होते हैं जो आपके सिग्नल्स हैं, रेड सिग्नल्स के ऊपर, वहाँ पर भी सोशल डिस्टेंसिंग, बिल्कुल डिस्टेंसिंग नहीं होती। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, अगर हम इनको थोड़ा सा ख्याल रख लें। अब ये तो नहीं कहीं लिखा कि कोरोना कितनी देर आप स्टे करें किसके साथ और कितने वक्त के लिए स्टे करें तो ये ट्रांसफर होगा और ये नहीं होगा। तो ये बड़ा जरूरी है कि हमें अपने हर एक स्टेप पे ये चीज देखनी है कि हमें अपने लिए हिफाजत और दूसरे के लिए भी हिफाजत जो है वो ऑब्जर्व करनी है, बहुत जरूरी है। कोरोना वायरस की वजह से जो एक मज़बूत पहलू देखने में आया वो ये है कि हम अगर माजी करीब की बात करें तो जो मेल जोल में सलाम के अल्फाज जो हैं वो कम ही इस्तेमाल किया करते थे। क्या हाल है, कैसे हो, हाय, हेलो, गले मिले, मुआन का क्या हाथ मिलाया। लेकिन अब हम सलाम प्रॉपरली करते हैं, क्योंकि हम हाथ नहीं मिला सकते, हम गले नहीं मिल सकते, अस्सलाम वालेकुम हम कहते हैं। ये कितनी अच्छी दुआ है, इसको बाज़ हम समझ भी नहीं पाते थे कि आप दुआ दे रहे हैं। तो इस तरह से आप दूसरों को दुआ भी दे सकते हैं, आप इस बात का ख्याल रख सकते हैं। और आम दिनों में भी इस बात का हमने ख्याल रखना है। शायद माजी में हम जब छींकते थे तो इस बात का ख्याल नहीं रखते थे कि कोई करीब बैठा हुआ है, आपको किस तरह से छींकना है, किस तरह से खांसना है, आपने अपने चेहरे को किस तरह से ढांपना है, या कोहनी का इस्तेमाल करना है, टिश्यू का या रुमाल का। जैसे बुजुर्गों में हमने ये देखा, ये आदत हम में कुछ कम हो गई है कि रुमाल उनके पास जरूर हुआ करता था, एक छोटा सा कपड़ा या चादर नुमा, कि अगर खांसी उनको आ रही है, छींक उनको आ रही है या कुछ इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो वो अपने उस कपड़े का, उस रुमाल का, उस चादर का इस्तेमाल किया करते थे। तो वो चीजें जो आवाज से हमें मिली थी उनको हम किसी हद तक फरामोश कर बैठे थे। उन आदात को, उन अतवार को उनको अपनाने की मेरे ख्याल में जरूरत है। बिल्कुल, उन आदात को भी, अतवार को भी अपनाने की जरूरत है। और साथ साथ ये भी बहुत जरूरी है कि हमें लोगों को आगाह भी रखना है और उसके लिए फिर यकीनन हमें न्यूज़ ब्रेक की जाने भी जाना है और उसके बाद फिर जब वापस आएंगे तो ट्रांसमिशन का सिलसिला यहीं से जारी रहेगा। स्टे विद अस।